समुद्री तूफान बिपरजॉय बदस्तूर खतरनाक 170 किलोमीटर फी घंटा से चलने वाली हवाओं के साथ खतरनाक समुद्री तूफान का रुख कैटी बंदर की जानिब। फासला सिर्फ 260 किलोमीटर रह गया। कल दोपहर तक कैटी बंदर और भारतीय रियासत गुजरात से टकराए जाने का इम्कान। कैटी बंदर पर पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी। खारोचान के कई देहात ज़ेरे आब आ गए। बद्दीन के साहिली इलाकाजात में पानी माहीगीरों की बस्ती के करीब पहुंच गया। ठट्टा के साहिल पर कई देहात में पानी दाखिल। गडानी के इलाके अब्दुल्लाह डागजई गोठ में समुद्री पानी दाखिल। गोठ का दीगर इलाकों से जमीनी राबता मुनक़ता। तूफान कराची से 325 किलोमीटर के फासले पर बराह रास्त शहर कायद से टकराने का खतरा नहीं। तूफान के टकराने से पहले शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। महकमे मौसमियात की जुमेरात और जुमे को मूसलाधार बारिशों और अर्बन फ्लडिंग की पेशगोई। जिला मलीर से इनखला किया जाएगा। मुतल्लिक़ इदारे हिफाजती इंतजामात के लिए तैयार रहें। वज़ीर मौसमियाती तब्दीली शहरी रहमान की हिदायत। कराची एयरपोर्ट पर छोटे तैयारों की आमदोरफ्त बंद, जबकि बड़े कमर्शियल तैयारों से मुताल्लिक फैसला आज किसी वक्त होगा। चेयरमैन NDMA की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सिंध की साहिली पट्टी से नकल मकानी में तेजी। हजारों अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। कैटी बंदर खाली करा लिया गया। ठट्ठा में वीराने के डेरे, गलियों और सड़कों पर सन्नाटों का राज। पाक फौज के जवान, रेंजर्स और पुलिस एहलकार इमदादी सरगर्मियों में दिन रात मसरूफ अमल। मुतासरा इलाकाजात में राशन भी तकसीम। कोर्ट कमांडर कराची की रेस्क्यू अमल हर हाल में आज रात मुकम्मल करने की हिदायत। साहिली इलाकों से हिफाजती मुकामात पर मुंतकिल अफराद को खुराक के साथ साफ पानी और तूफान टलने तक आरामदेह रिहाइश और तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी। वज़ीर आज़म का ट्विटर पर पैगाम। कराची में बारिशों और तेज हवाओं के नतीजे में किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल के लिए तैयारी कर ली गई। शहबाज शरीफ जल्द से जल्द साहिलों पर आबादी के इनखला की हिदायत करे। कराची के जिला जनूबी की 36 खतरनाक करार दी गई इमारात को सील कर दिया गया। दुकानें भी खाली करा ली गईं। DHA फेज 8 में साहिल पर तमाम रेस्टोरेंट्स बंद करवा दिए गए। डेप्यूटी कमिश्नर जनूबी की ब्रीफिंग। आराम बाग, सदर, लियारी, गार्डन और सिविल लाइन सब डिवीजन में 3 शेल्टर्स हाउस कायम कर दिए गए। तूफान बिपरजॉय जुमेरात को भारतीय साहिली इलाकों से टकराएगा। तूफान बड़ी तबाही ला सकता है। इंतजामिया ने खबरदार कर दिया। गुजरात में रेड अलर्ट जारी कर दिया। साहिलों से टकराते वक्त 150 किलोमीटर फी घंटे से तूफानी हवाएं चलेगी। लहरें कई फीट बुलंद हो सकती हैं। साहिली इलाकों में कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल। मुंबई और गुजरात में फ्लाइट और ट्रेन सर्विस बंद। रिहायशियों को घरों में रहने की हिदायत। मुस्लिम लीग नून का आम इंतखाबात से कबल पार्टी इंतखाबात कराने का फैसला। नवाज शरीफ बदस्तूर पार्टी कायद बरकरार रहेंगे। शहबाज शरीफ सदर और मरियम नवाज बिला मुकाबला चीफ ऑर्गेनाइजर और सीनियर नायब सदर मुंतखब होंगी। हमजा शहबाज को पार्टी का सीनियर नायब सदर बनाए जाने का इम्कान। शाहिद खाकान अब्बासी के पार्टी ओहदा लेने या ना लेने का फैसला ताहाल नहीं हो सका। इंतखाबात 16 जून को दोपहर 2:30 बजे पार्टी सेक्रेटेरिएट में होंगे। नैब ने अलकादिर ट्रस्ट केस में बुशरा बीबी समेत 29 अफराद का नाम ECL में डालने की सिफारिश कर दी। साबिक वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान, फराह गोगी और साबिक वफाकी काबीना के 20 अरकान के नाम भी शामिल। नैब की दरखास्त पर वजारत दाखिला ने ECL कमेटी का इजलास तलब कर लिया। शख्स जिसका नाम इमरान नियाजी है, किस तरह उसने पाकिस्तान को बदनाम किया, किस तरह पाकिस्तान के वकार को खाक में मिलाने की कोशिश की। 9 मई के वाक़े ने पाकिस्तानियों का सर शर्म से झुका दिया। चेयरमैन PTI ने मुल्क की इज्जत खाक में मिलाने की कोशिश की। कागज लहराकर कहा जाता है कि साइफर आया है। ये भी कहा जाता रहा कि ये इंपोर्टेड हुकूमत है। हकाइक ने चेयरमैन PTI के इल्जामात जमीन बोस कर दिए। आलमी मार्केट से $15 फी बैरल सस्ता रूसी तेल पाकिस्तान पहुंच गया। ज़र मुबादला की बचत हो सकेगी। वज़ीर आज़म का तकरीब से खिताब। 9 मई को चंद हजार अफराद के साथ एक शख्स ने रियासत को चैलेंज किया। उस शख्स ने सिर्फ इक़्तिदार छीनने पर रियासत को यरगमाल बनाया। ख्वाजा आसिफ का चेयरमैन PTI पर वार। गुज़िश्ता 4 साल में माफियाज को तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। FBR के हज़ारों अरब के केसेस अदालतों में हैं, फैसले नहीं हो रहे। वज़ीर दिफा का कौमी असम्बली में इज़हार ख़याल। लाहौर समेत पंजाब के 5 शहरों में 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस 3280 अफराद की शनाख्त मुकम्मल हो गई। मुलव्विस नामालूम अफराद 52 मुकदमात में नामजद नहीं थे। शनाख्ती कवायद को क्रिमिनल रिकॉर्ड में शामिल किया गया। दीगर 1113 मुलव्विस अफराद की गिरफ्तारी की कोशिशें तेज कर दी गईं। तहरीक इंसाफ के कारकुन उसामा के वालिद का अवाम के नाम पैगाम। 9 मई के बाद बेटे को समझाया, ये लोग मुल्क और इदारों के खिलाफ हैं। अब बेटे का पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं। वालिद उसामा का पैगाम।
پی ٹی آئی بچوں کا مستقبل تباہ کر رہی ہے، والدین اپنے بچوں پر نظر رکھیں، ملک اور اداروں کے خلاف سازش میں شامل نہ ہونے دیں، اسامہ کے والد کا مشورہ۔ چیئرمین تحریک انصاف ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں، وہ بغیر ثبوتوں کے الزامات لگاتے ہیں۔ عطا اللہ تارڑ کی نیوز کانفرنس، ایڈوکیٹ عبدالرزاق شر کے قتل کا جواب دینا ہوگا۔ عبدالرزاق شر کے بیٹے نے قتل کے مقدمے میں چیئرمین پی ٹی آئی کو نامزد کیا۔ سوشل میڈیا سے پتا چلا کہ سابق وزیر اعظم نے ہٹ کا نوٹس بھیجا ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی کے مطابق ابھی تک انہیں کوئی نوٹس نہیں ملا۔ کراچی میں میئر اور ڈپٹی میئر کا الیکشن کل ہوگا۔ جماعت اسلامی شہر کی ترقی کے لیے پیپلز پارٹی کے ساتھ کام کرنے کو تیار۔ حافظ نعیم الرحمان کا حکومت سندھ پر اراکین تحریک انصاف کو ووٹ دینے سے روکنے کا الزام۔ پیپلز پارٹی نے جماعت اسلامی کو ڈپٹی میئر کا عہدہ دینے کی پیشکش کر دی۔ پی ٹی آئی کے 30 ارکان کی قیادت سے اختلافات ہیں، ووٹ نہیں دینا چاہتے، وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کا دعویٰ۔ جماعت اسلامی کی میئر اور ڈیپٹی میئر کا الیکشن شیڈیول ملتوی کرنے اور الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطلی کی درخواست سندھ ہائی کورٹ نے مسترد کر دی۔ ممکنہ بارش کے پیش نظر میئر اور ڈیپٹی میئر کے انتخابات کا مقام تبدیل، انتخابات کے LMC کاؤنسل ہال کی بجائے اب ایپس کاؤنسل آڈیٹوریم میں ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کے کاشف شورو بلا مقابلہ حیدرآباد کے میئر اور صغیر قریشی ڈپٹی میئر منتخب ہو گئے، نوٹیفیکیشن جاری۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ریویو اینڈ ججمنٹ ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر سماعت کل تک کے لیے ملتوی۔ قانون آنے سے پہلے زیر التواء مقدمات پر ایکٹ کا اطلاق نہیں، بیرسٹر علی ظفر کے دلائل۔ آپ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی زیر التواء نظر ثانی درخواست پر ریویو اینڈ ججمنٹ ایکٹ کا اطلاق نہیں، جسٹس منیب اختر کا استفسار۔ جی ہم یہی کہہ رہے ہیں، بیرسٹر علی ظفر کا موقف۔ آپ کا موقف ہے گزشتہ فیصلوں پر اطلاق ہوگا، بعد والوں پر بھی ہوگا، لیکن درمیان والوں پر نہیں۔ جسٹس منیب اختر کا بیرسٹر علی ظفر سے مکالمہ۔ جوڈیشل کمیشن نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس مسرت ہلالی کے بطور سپریم کورٹ جج تعیناتی کی سفارش کر دی۔ اسلام آباد کے تھانہ کوثر میں مقدمہ درج، حفاظتی ضمانت کے لیے بشرا بی بی کا لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ۔ عدالت نے 21 جون تک منظور حفاظتی ضمانت کر لی۔ سوشل میڈیا پر سرگرم عادل راجہ کو لندن پولیس نے پوچھ گچھ کے لیے بلا لیا۔ عادل راجہ سوشل میڈیا پر پاکستانی اداروں کے خلاف نفرت انگیز مواد شیئر کر رہا تھا، ادارے کے خلاف عوام میں نفرت پھیلانے کے جرم میں پکڑ لیا گیا۔ IMF نے بجٹ پر بعض چیزوں پر وضاحت مانگی ہے، اخراجات اور ٹیکسز پر تشویش ہے۔ عالمی مالیاتی ادارے کے ساتھ مزید تکنیکی بات چیت ہوگی، وزیر مملکت خزانہ عائشہ غوث پاشا کی گفتگو۔ امریکی حکومت پاکستان کو IMF اور عالمی بینک کی جانب سے امداد کی فراہمی میں کردار ادا کرے، امریکی رکن کانگریس کا مطالبہ۔ امریکی سینیٹر ایمی کلوبچر کا پاکستان کو IMF کی جانب سے قرض کی فراہمی کے لیے کردار ادا کرنے کا اعلان۔ پاکستان کو 6.7 ارب ڈالرز کے بیل آؤٹ پیکج بحال کرانے میں مشکلات کا سامنا، زیر مبادلہ کے ذخائر انتہائی کم رہ گئے۔ جون کے آخر تک IMF کا پروگرام بحال نہ ہوا تو پاکستان کی ڈیفالٹ ہونے کے خدشات میں اضافہ ہو جائے گا، امریکی جریدے بلومبرگ نے خبردار کر دیا۔ جاپانی ماہرین تعلیم کے وفد کا سکھر کی بیگم نصرت بھٹو ویمن یونیورسٹی کا دورہ، تعلیمی معیار کو مزید بہتر بنانے پر تعاون پر تبادلہ خیال۔ ICC نے ٹیسٹ اور T20 کی نئی پلیئرز رینکنگ جاری کر دی۔ بابر اعظم کے ٹیسٹ کرکٹ میں ایک درجے تنزلی 5ویں نمبر پر چلے گئے۔ ٹاپ 3 پر آسٹریلی بیٹرز براجمان، مارنس لیبوشین، اسٹیو اسمتھ اور ٹریوس ہیڈ بالترتیب پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن پر موجود۔ T20 بیٹرز میں بھارت کے سوریہ کمار یادو کی پہلی پوزیشن برقرار، محمد رضوان دوسرے اور بابر اعظم تیسرے نمبر پر موجود۔